जुर्म की दुनिया में दहशत की अलामत बाबा लाडला कौन था? लियारी गैंग वॉर का कमांडर बदनाम जमाना दहशतगर्द नूर मोहम्मद उर्फ बाबा लाडला जुर्म की दुनिया में कैसे आया? वो जुराइम की दुनिया में इंतहाई सफाक गैंगस्टर था। बाबा लाडला मामूली मोबाइल फोन छीनने वाले आम कारिंदे से मशहूर जमाना गैंगस्टर कैसे बना? आइए आज की वीडियो में बाबा लाडला की कहानी आपके साथ शेयर करते हैं। दोस्तों 10 अक्टूबर 1977 को लियारी के इलाके चाकीवाड़ा में पैदा होने वाले नूर मोहम्मद के बारे में कोई नहीं कह सकता था कि वो ऐसा गैंगस्टर बनेगा जिससे पूरा लियारी पनाह मांगेगा। दोस्तों 40 साला नूर मोहम्मद उर्फ बाबा लाडला ने एक छोटे मंशियात फरोश की हैसियत से जुराइम की दुनिया में कदम रखा। बाद में अपनी सख्त गिरी की वजह से अपने गिरोह में मकबूल होकर इलाके में दहशत की अलामत बन गया। छोटे डाके डालने वाले नूर मोहम्मद उर्फ बाबा लाडला ने 2001 में अपनी जिंदगी का पहला कत्ल छुरियों के वार से किया और जुराइम की दुनिया में पहला कदम रख दिया। बाबा लाडला को सफाकियत का अंदाज ऐसा भाया कि नूर मोहम्मद अब्दुल रहमान डकैत का लाडला बन गया। लियारी में मुतादिद टॉर्चर सेल बनाकर खौफ और दहशत की अलामत बन गया। कत्ल, इक़दाम कत्ल, अगवा, भत्ताखोरी समेत बाबा लाडला 100 से जायद वारदातों में पुलिस को मतलूब था। अब्दुल रहमान बलोच की हलाकत के बाद बाबा लाडला ने अपना ग्रुप बना लिया। ग्रुप में उसका भाई जाहिद लाडला, गफ्फार जिक्री, सिकंदर सक्कू, रऊफ नाजिम, लाला औरंगी और आसिफ खान नियाजी शामिल थे। बाबा लाडला G3 राइफल और कबूतरबाजी का भी शौकीन था। 2009 में अब्दुल रहमान डकैत की हलाकत के बाद बाबा लाडला लियारी का बेताज बादशाह बन गया था। 10 अक्टूबर 1977 को लियारी में पैदा होने वाला नूर मोहम्मद उर्फ बाबा लाडला सफाकियत में अपनी मिसाल आप था। वो न सिर्फ अपने मुखालिफिन को कत्ल करके अपने हाथों से उनकी लाशों के टुकड़े करता, बल्कि तावान के लिए अगवा किए जाने वालों की बदतरीन तशद्दुद करके चीखे उनके अहले खाना को सुनवा कर खुश भी होता था। 1980 की दिहाई के आखिर में जब अभी लियारी गैंग वॉर का आगाज नहीं हुआ था, जुराइम से वाबस्ता हाजी लालू नामी शख्स ने अपने बेटे अरशद पप्पू के साथ अब्दुल रहमान डकैत और नूर मोहम्मद उर्फ बाबा लाडला को भी जुराइम की तरबियत देना शुरू की। उस वक्त ये तीनों एक साथ थे, लेकिन 1997 में अगवा की एक वारदात पर इख्तिलाफ के बाइस हाजी लालू ने अपने बेटे अरशद पप्पू के साथ अलग ग्रुप बना लिया, जबकि बाबा लाडला और अब्दुल रहमान डकैत मिलकर काम करते रहे। इनका ये साथ अब्दुल रहमान डकैत की पुलिस मुकाबले में हलाकत पर खत्म हुआ और फिर बाबा लाडला ने अब्दुल रहमान डकैत के जानशीन उज़ैर बलोच का हाथ थाम लिया। लेकिन कुछ ही अरसे के बाद उज़ैर के एक कारिंदे की जानिब से एक लड़की के साथ ज्यादती के मामले पर बाबा लाडला भड़क उठा। लाला औरंगी बाबा लाडला ग्रुप का अहम कमांडर था और लियारी फूलपत्ती लाइन में बाबा लाडला के भाई जाहिद लाडला के साथ रिहाइश इख्तियार किए हुए था। लाला औरंगी ने 2 शादियां की थी और उसके 4 बच्चे हैं। लाला औरंगी ने मुबैना तौर पर लियारी की एक कम उम्र लड़की को ज्यादती का निशाना बनाया था, जिसकी शिकायत बाबा लाडला से की गई थी। बाबा लाडला ने अपने साथियों के जरिए इस वाक़ये की तस्दीक की, जिसके बाद बाबा लाडला ने लाला औरंगी को ठिकाने लगाने के अहकामात जारी कर दिए। ताहम मौत का परवाना जारी होने का कबल अज़ वक्त इल्म होने पर लाला औरंगी ग्रुप से मुनहरिफ होकर उज़ैर ग्रुप के कमांडर सरवर बलोच की पनाह में चला गया था। ताहम दूसरे ही रोज सरवर बलोच भी रेंजर्स के साथ मुकाबले में मारा गया। सरवर की हलाकत का शुबा उसके ग्रुप के लोगों ने लाला औरंगी पर किया। उनको शुबा था कि लाला औरंगी ने रेंजर्स को सरवर की मौजूदगी की इतला दी थी। सरवर की हलाकत के बाद लाला औरंगी अपने पुराने घर औरंगी टाउन फकीर कॉलोनी में चला गया और अपने तौर पर रेंजर्स हुकाम से अपनी गिरफ्तारी के लिए राब्ते शुरू कर दिए थे। बाद अज़ां वो भी मुबैना मुकाबले में मारा गया। उसके साथ ही ओल्ड सिटी एरिया की होलसेल मार्केटों से भत्ते की वसूली पर भी दोनों में इख्तिलाफात पैदा हुए और बाबा लाडला और उज़ैर बलोच एक दूसरे के दुश्मन बन गए। इसके बाद लियारी में फुटबॉल टूर्नामेंट के फाइनल के मौके पर बाबा लाडला पर एक बम हमला भी हुआ, जिसमें उसकी जीप तबाह हो गई, लेकिन बाबा लाडला बच निकला
عزیر بلوچ کے ساتھ ہی بابا لاڈلا کا اغوا برائے تاوان، ٹارگٹ کلنگ، بھتہ خوری، منشیات فروشی اور دیگر جرائم میں کوئی ثانی نہیں تھا۔ اس دوران ارشد پپو کو بھی بھائی اور ساتھی سمیت سفاک انداز میں قتل کر دیا گیا۔ 2013 رمضان المبارک کے آخری ایام میں چاکی واڑہ میں فٹ بال میچ کے دوران دھماکے کے بعد عزیر بلوچ اور بابا لاڈلا میں اختلافات ہو گئے، اور پھر بابا لاڈلا نے غفار ذکری اور ارشد پپو کے بچ جانے والے ساتھیوں کے ساتھ مل کر اپنا الگ گروہ منظم کر لیا۔ گینگ وار میں ملوث ایک اور کردار غفار ذکری کی حمایت ملنے پر بابا لاڈلا مزید مضبوط ہوا، جبکہ عزیر بلوچ کی گرفتاری نے بھی اسے تقویت فراہم کی، اور عزیر کے کمانڈر فیصل پٹھان کی شدید مزاحمت کے باوجود لیاری کے 70% علاقے پر اس کا سکہ چلنا شروع ہو گیا تھا۔ لیکن عام طور پر برائی کا جو انجام ہوتا ہے وہی ہوا، اور سینکڑوں جیتے جاگتے انسانوں کو موت کے گھاٹ اتارنے والا نور محمد عرف بابا لاڈلا کو بھی بالآخر رینجرز مقابلے میں مار دیا گیا، اور لیاری میں رینجرز کا آپریشن شروع ہونے کے بعد ایران بھی فرار ہو گیا تھا۔ کچھ عرصے قبل پاک ایران سرحد پر محافظوں کی فائرنگ سے اس کی ہلاکت کی خبر بھی ملی تھی، لیکن پھر وہ منظر عام پر آ گیا تھا۔ نور محمد عرف بابا لاڈلا لیاری کے علاقے پھول پتی لین میں دبئی چوک پر رینجرز کے ساتھ مقابلے میں 2 ساتھیوں سمیت مارا گیا۔ رینجرز نے پھول پتی لین میں دبئی چوک کے قریب لیاری گینگ وار کے اہم کردار بابا لاڈلا کی موجودگی کی اطلاع پر چھاپا مارا تھا، جہاں بابا لاڈلا اور اس کے ساتھیوں نے رینجرز پر فائر کھول دیا، جس کے نتیجے میں رینجرز کا ایک اہلکار زخمی ہو گیا۔ تاہم 35 منٹ تک شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد رینجرز نور محمد عرف بابا لاڈلا اور اس کے 2 ساتھیوں سکندر عرف سیکو اور محمد یاسین بلوچ عرف ماما کو ڈھیر کرنے میں کامیاب ہو گئے، البتہ ان کے 3 ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ نور محمد عرف بابا لاڈلا کی زندہ یا مردہ گرفتاری پر 25 لاکھ روپے اور سکندر عرف سیکو پر 10 لاکھ روپے کا انعام مقرر تھا۔ نور محمد عرف بابا لاڈلا کئی وارداتوں میں ملوث تھا، جن میں 1 ستمبر 2010 کو ملا لطیف کا قتل، اپریل 2012 میں پولیس پارٹی پر حملہ کر کے ہیڈ کانسٹیبل فیاض اور کانسٹیبل توفیل کو ہلاک کرنا، ڈالمیا کے رہائشی حاجی اسلم اور اس کے بیٹوں سمیت 5 افراد کا قتل، عزیر بلوچ کے ساتھ مل کر گینگ وار کے ہی ایک کردار ارشد پپو اور یاسر عرفات اور شیرا پٹھان کو قتل کر کے ان کی لاشوں کی بے حرمتی اور آگ لگانا، اور مارچ 2013 میں 3 مہاجروں کو اغوا اور 1 کو قتل کرنا شامل تھے۔ عبد الرحمان ڈکیت، ارشد پپو اور اس کے باپ حاجی لالو کی طرح بابا لاڈلا بھی اب اس دنیا میں نہیں رہا، لیکن لیاری گینگ وار کی کہانی ابھی پوری طرح ختم نہیں ہوئی ہے، کیونکہ نور محمد کے بعد اس کے بھائی زاہد لاڈلا نے اس گروپ کی قیادت سنبھالی ہے۔ جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند عزیر بلوچ کے کمانڈر بھی لیاری پر قبضے کی جنگ سے دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، نام چاہے گینگ وار ہی کیوں نہ ہو۔ جنگ بہرحال قانون اور قانون شکنوں کے درمیان ہے۔ جیت کس کی ہوگی اور ہارے گا کون، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔